Assalamu alaikum friend, this is me Aliyar and you are watching A Academy. Dear viewers, today's topic is gonna be really interesting and very good for you people because this topic is about simple present tense. As we know, the tenses are the major part of our conversation, of our interactions. In English grammar, it is also known as the backbone of English grammar. Dear friends, today we are going to talk about simple present tense. So before starting video, if you haven't subscribed our channel, please subscribe our channel and share it with your friends and your relatives. Dear friends, हम हम बात करते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस के बारे में. प्रेजेंट हम कहते हैं फ़िलहाल को यानी वो वाक़यात जो प्रेजेंटली या करेंटली हमारे साथ होते हैं. नंबर फर्स्ट पॉइंट, इट इज़ आल्सो कॉल्ड प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस. बाज़ लोग को मैंने देखा हुआ है कि वो लोग इसको कहते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस और बाज़ लोग इसको कहते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस. तो ऑप्शनल है, आप सिंपल प्रेजेंट टेंस कह सकते हैं और या आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस कह सकते हैं. इन दिस टेंस वी यूज़ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब. एज वी नो कि हमारे पास वर्ब की 3 फॉर्म्स होते हैं, यानी 3 अक़साम या शक्ल होते हैं. फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म एंड थर्ड फॉर्म. इन सिंपल प्रेजेंट टेंस वी विल यूज़ ओनली फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. फर्स्ट फॉर्म को हम बेस फॉर्म भी कहते हैं, बेस फॉर्म और फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब. बेस फॉर्म या फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. वी यूज़ एस, ई एस, आई एस अकॉर्डिंग टू वर्ब्स. यानी एस, ई एस और आई एस हम लगाते हैं अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट्स. अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट्स. अगर हमारे पास सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो हम फिर एस लगाते हैं, और अगर हमारे पास सब्जेक्ट प्लूरल हो तो फिर हम ई एस और आई ई एस लगाते हैं. यानी ही, शी, इट के साथ हम लगाते हैं एस जो हमारे पास सिंगुलर होते हैं. हमारे पास 7 सब्जेक्ट प्रोनाउन है, जिनमें से हमारे पास 3 सिंगुलर है और बाकी जो 4 है वो हमारे पास प्लूरल है. तो यानी हमारे पास जो ये 3 है सिंगुलर, इनके साथ हम लगाते हैं एस, और जो बाकी 4 रह जाते हैं आई, यू, वी, दे, उसके साथ हम लगाते हैं एस, ई एस और आई एस. फिर हम चलते हैं इस टेंस की स्ट्रक्चर की तरफ, यानी स्ट्रक्चर या सेंटेक्स. स्ट्रक्चर को हम सेंटेक्स भी कहते हैं. इट इज़ ऑल्सो ऑप्शनल फॉर पीपल. लाइक इसका जो हमारे पास स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस रेस्ट ऑफ सेंटेंस. इसका मतलब है रेस्ट ऑफ सेंटेंस. यानी सब्जेक्ट प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस रेस्ट ऑफ सेंटेंस. फॉर एग्जांपल, हमारे पास सब्जेक्ट हुआ ही, फर्स्ट फॉर्म हमारे साथ हुआ प्ले, और चूँकि हमारे पास ये सिंगुलर है तो मैंने आपको पहले बताया कि सिंगुलर के साथ हम लगाते हैं एस. ही प्लेज फुटबॉल, ही प्लेज फुटबॉल. तो ये हमारे पास सिंपल प्रेजेंट टेंस में आता है. तो अब हम आते हैं केस की तरफ. सिंपल प्रेजेंट टेंस की जितनी भी हमारे पास यहाँ पे मैंने 3 केसेस आपको लिखे हुए हैं. अगर आप इसको नोट करना चाहते हो तो आप वीडियो प्रेस करके आप इसको राइट डाउन कर सकते हैं. तो हमारे पास अब हम चलते हैं केस की तरफ. केस 1 हमारे पास ये कहता है सिंपल प्रेजेंट टेंस का कि इट इज़ यूज्ड टू शो जनरल ट्रुथ्स. It is used to show general truths, universal truth and that are always true. यानी केस 1 में हमारे पास सिंपल प्रेजेंट टेंस हमें ये शो करता है कि जो हमारे पास जनरल ट्रुथ्स होते हैं, यानी जो आम हक़ाइक़ होते हैं, ऑर्डिनरी जो हमारे स्टडी के कंसर्न होते हैं, या यूनिवर्सल ट्रुथ यानी कायनाती हक़ाइक़ जो हमारे कायनात या यूनिवर्स के मुतालिक होते हैं और जो हमेशा सच होते हैं. इसमें कोई झूठ नहीं होती, इसमें कोई भी इसमें कोई फ्ला या विदड्रॉ जो है हमारे पास वो नहीं होती. फॉर एग्जांपल, गॉड इज़ वन, ये हमारे पास यूनिवर्सल ट्रुथ है. हम ये कभी नहीं कह सकते कि
گاڈ واز ون اور گاڈ ول ون. ہم صرف سمپل پریزنٹ ٹینس میں کہہ سکتے ہیں کہ گاڈ از ون بیکاز دس از یونیورسل ٹروتھ. اور سیکنڈ ایگزامپل 2 + 2 = 4. یہ ہمارے پاس اب جنرل ٹروتھ ہے. جنرل ٹروتھ یا سائنٹیفک ٹروتھ. According to the rules of mathematics, whenever we write 2 + 2 we got 4. This is truth. یہ ہمارے پاس جرنل یا سائنٹیفک ٹروتھ میں یہ آتا ہے اور یہ ہمیشہ رہے گا. یہ بھی رہے گا اور یہ بھی رہے گا. یہ کبھی چینج نہیں ہوگا. ہم اس طرح نہیں کہہ سکتے کہ 2 + 2 will be 4 اور 2 + 2 was 4. We will say that 2 + 2 = 4. This is scientific or general truth. Number second case, it also shows an action that happens daily, habitually or regularly. اچھا, کیس 2 میں ہمارے پاس اس کا فنکشن یہ ہے کہ یہ اس طرح ایکشن بھی شوز کرتے ہیں جو ہم کرتے ہیں عادتاً یا روزانہ کی بنیاد پر. ڈیلی ہمارے پاس ڈیلی, ہیبیچولی اور ریگولرلی. یہ جو ڈیلی اور ریگولر ہے اس میں تقریباً 7 to 30% اس میں ڈفرینس ہے. اس میں اتنا سلائٹلی ڈفرینس ہے, اس میں اتنا ڈفرینس نہیں ہے. یہ تقریباً دونوں حصے میں یہ ہمارے پاس ایڈوربس ہے. ایڈوربس تو جو ہمارے پاس کیس 2 ہے یہ ڈیلی, ہیبیچولی اور ریگولرلی کہ جو ہمارے پاس ہوتے ہیں ایکشنز یا اعمال یہ شو کرتے ہیں. فار ایگزامپل وی پلے کرکٹ ایوری ڈے, یعنی ہم روزانہ کرکٹ کھیلتے ہیں. یہ جو ہے یہ اس کے اوپر ہے. یہ ڈیلی یعنی ہم روزانہ کرکٹ کھیلتے ہیں. سیکنڈ ایگزامپل علی ایٹس ڈنر. عام طور پہ ہم سب روزانہ جو ہے وہ ڈنر کرتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے پاس یہ ڈیلی کی بیس پہ ہوا. اور جو یہ والا ایگزامپل یہ ہم ہیبیچول کے طور پہ بھی ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ ہمارے پاس آپشنل ہے. ویدر یو ٹیک ان اگر آپ ڈیلی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اور یا اس کو آپ ہیبیچولی, لیکن جو زیادہ سوٹ کرتا ہے وہ ہیبیچول ہے. تو اب ہم چلتے ہیں کیس 3 کی طرف. اٹ از آلسو یوزڈ ود دی نان پروگریسو اور اسٹیٹو ورب دیٹ ایگزسٹس ناؤ اور ایٹ دی مومنٹ آف اسپیکنگ. کیس 3 میں یہاں پہ بات ہوئی ہے اسٹیٹو وربس کی. ہمارے پاس اسٹیٹو وربس ہمارے پاس وہ وربس ہوتے ہیں جو نان پروگریسو ہوتے ہیں. اس سے کیا مراد ہے؟ نان پروگریسو سے مراد نان پروگریسو. عام طور پہ نان پروگریسو عمل وہ ہوتا ہے جو کہ بڑھتا نہیں ہے, مطلب جو کانسٹنٹ رہتا ہے, جو کہ اس میں دا موومنٹ آف کنٹینیویشن اس میں نہیں ہوتے. یہ ہم یا اس وقت استعمال کرتے ہیں اور یا ایٹ دا مومنٹ آف اسپیکنگ اور انٹریکشن جب ہم کسی سے مخاطب ہوتے ہیں, جب ہم کسی سے بولتے رہتے ہیں. تو ہمارے پاس اسٹیٹو وربز وہ ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہم ING کبھی نہیں لگاتے. جو ING والا ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں پروگریسو اور کنٹینیوس. اور جو ہمارے پاس ہم کبھی ان کے ساتھ ING نہیں لگاتے. ING ہم کبھی نہیں لگاتے. ایراڈیکیشن اس کی معنی ہے اس کا بائیکاٹ کرنا, یعنی اس کو کبھی استعمال نہیں کرنا. یہاں پہ میں نے کچھ لکھے ہیں کچھ اسٹیٹو وربز لائک نیڈ, لائک, ڈس لائک, ہیٹ, ریممبر اینڈ وانٹ. ہم کبھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ آئی ایم نیڈنگ. یہ گرامیٹیکلی یہ ٹوٹلی رانگ ہے. ہم اس طرح نہیں کہتے کہ آئی ایم لائکنگ, ڈس لائکنگ, یہ سارے غلط ہیں. ہیٹنگ, اگر آپ ہیٹنگ کی بات کرتے تو وہ HIT والا ہیٹ ہے. یہ والا HIT یہ ہمارے پاس پھر ہوموفونز بن جاتا ہے. اور یہ والا ریممبر ہم نہیں کہتے کہ ریممبرنگ. اور یہ وانٹ ہم اس طرح نہیں کہہ سکتے کہ ہی از وانٹنگ. سمپلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ نیڈ. فار ایگزامپل علی نیڈز a glass of water. اب میں اس طرح نہیں کہہ سکتا کہ علی is needing a glass of water. گرامیٹیکلی یہ ہمارے پاس ٹوٹلی رانگ ہے. میں اس طرح کہہ سکتا ہوں کہ علی needs a glass of water.